इसी माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक की 15 तारीख को 15 रमज़ान शरीफ 3 हिजरी में सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम तवल्लुद हुए। सन 3 हिजरी 15 रमज़ान मुबारक को सरकार शहज़ादे रसूल जिगर गोशे बतूल लख्ते जिगर मुस्तफ़ा फ़र्जंद मुर्तज़ा सरकार सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दार फ़ानी में इस खाके दाने गीती पर तशरीफ़ लाए। आपकी विलादत बासआदत हुई। जिस दिन आपकी विलादत बासआदत हुई तो कि हुज़ूर नबी रहमत मालिक कौनैन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 40 रोज़ अपनी बेटी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के घर बाद नमाज फ़ज्र जाया करते थे। जिस रोज़ आपकी विलादत हुई मस्जिद नबवी शरीफ में नमाज फ़ज्र की अदायगी के बाद आका मौला नबी रहमत सरवर कायनात सरकार दो आलम सैयद आलम रहमत आलम नूर मुजस्सम शफ़ी रोज़ महशर हुज़ूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद नमाज फ़ज्र मस्जिद नबवी शरीफ से निकलते हैं और ठीक अपनी बेटी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के घर तशरीफ़ ले जाते हैं और फरमाते हैं मेरे बेटे को मेरी गोद में दिया जाए। हज़रत अस्मा बिनते अमीस ने शहज़ादे को उठाया और नाना जान की आगोश में नबी रहमत की आगोश में दे दिया। इमामुल अंबिया सैयदुल मुरसलीन शफ़ीउल मुज़नबीन ताहा व यासीन रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आगोश पाक में अपने बेटे अपने नवासे को लिया। आपने लाडो प्यार फरमाया। दाहिने कान में इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ान कही और बाएं कान में आपने इकामत कहा और फिर आपने हज़रत अली को बुलाया और इरशाद फरमाया कि अली क्या तुमने शहज़ादे का कोई नाम तजवीज़ किया है? तो मौलाए कायनात इमामुल औलिया सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा मुश्किल कुशा इरशाद फरमाते हैं हुजूर आपके रहते हुए आपकी मौजूदगी में मेरी ये क्या मजाल, मेरी इतनी के हिम्मत, मेरी ये मजाल कि मैं नाम रखूं। सरकार मुस्कुराए और ख़ामोश रहे। इतने में हज़रत जिब्रील अमीन हाजिर होते हैं बारगाह रसालत में और बादब सलाम अर्ज़ करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो पैगाम सुनाते हैं जिसके लिए उन्हें भेजा गया था और कहा या हबीबी या रसूल अल्लाह, ऐ प्यारे महबूब, अल्लाह तबारक व तआला ने इस शहज़ादे का नाम, इस बेटे का नाम हसन रखा है। तो इमामुल अंबिया सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुक्मे खुदा बज़रिए जिब्रील अमीन जो नाम आया वही नाम आपने तजवीज़ फरमाया यानी हसन नाम रखा। तो अब ये तो आपका नाम हुआ हसन। हसन के माने क्या हैं? हसन के माने हैं हुस्नो जमाल वाला यानी हसीन खूबसूरत। तो यकीनन हज़रत सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत थे, बड़े हसीनो जमील थे। मिशकात शरीफ में और तिरमिज़ी शरीफ में आया है कि हज़रत इमाम हसन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेअैनी बिल्कुल मुशाबे थे और हदीस की तमाम किताबों में आया है कि सर से लेकर सीना तक मुकम्मल हज़रत सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अपने नाना जान के बिल्कुल मुशाबे थे। और हम शबीह रसूल भी कहा जाता है आपको इसी शबाहत की वजह से कि आप हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितना मुशाबे थे शक्ल सूरत में और सीरत में भी इतना कोई मुशाबे नहीं था। कुन्नियत आपकी अबू मोहम्मद है जो आपके नाना इमामुल अंबिया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही तजवीज़ फरमाई और आपको इस कुन्नियत से बड़ा प्यार था क्योंकि ये कुन्नियत किसी और ने नहीं रखा था, महबूब खुदा ने रखा था, इमामुल अंबिया ने रखा था, रसूल हाशमी ने रखा था, सैयदुल मुरसलीन रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कुन्नियत रखा था अबू मोहम्मद। आपका लक़ब सैयद, सैयद के माने होता है सरदार, सैयद के माने सरदार। तो चूँकि आप यकीनन सरदार हैं, आप अपने कबीले के सरदार, आप दुनिया में सरदार, उम्मत के सरदार, कौम के सरदार
اور آخرت میں بھی جنت کے سردار۔ تو سرداری تو آپ کے ہاں چلی ہی آ رہی ہے، تو آپ کا لقب سید رکھا گیا۔ سید کے معنی ہوتا ہے سردار، اور آپ کی سرداری ہر پہلو سے واضح ہے۔ طیب لقب کی وجہ تسمیہ آپ کا لقب طیب بھی ہے۔ طیب کی لقب کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ آپ بڑے پاکیزہ، بہت ہی پاکیزہ نفس رکھتے تھے، اور بڑے طیب و طاہر تھے، بہت نفاست پسند تھے، اور بڑی ہی پرہیزگاری اور بڑا ہی تقوی اختیار کرتے تھے۔ امین آپ کا لقب رکھا گیا۔ امین کے معنی امانت دار۔ امین مشتق ہے امن سے۔ امن کے معنی سکون، امن کے معنی چین، امن کے معنی شانتی۔ تو چونکہ امین یہ مشتق ہے امن سے، اور آپ کا لقب امین ہے، تو امین آپ کو اس لیے کہا گیا کہ آپ کی طبیعت میں، آپ کی ظاہری اور باطنی دونوں حالت میں آپ مکمل امن و شانتی کا پیکر تھے، اور آپ کے اندر انصاف پسندی تھی، شانتی تھی، امن تھا، سکون تھا، چین تھا۔ یہ ساری خوبیاں آپ کے اندر موجود تھیں، اور انہی القابات میں سے آپ کا ایک لقب تقی بھی ہے۔ تقی لقب کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ تقی مشتق ہے تقوی سے، تقی سے تقوی ہے۔ تو چونکہ آپ تقوی بہت اختیار کرتے تھے، تقوی اور پرہیزگاری کے بڑے خوگر تھے آپ، حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے بیٹے حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسن علیہ السلام اپنے زمانے کے سب سے بڑے عابد و زاہد تھے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ شہزادے حسین کہہ رہے ہیں، حضرت امام زین العابدین کہہ رہے ہیں، جو خود واقعی میں بڑے عابد و زاہد تھے، وہ یہ بات کہہ رہے ہیں۔ حضرت امام زین العابدین کے حضرت امام حسن کے تعلق سے فرما رہے ہیں کہ حضرت امام حسن علیہ السلام اپنے زمانے میں سب سے بڑے عابد و زاہد تھے۔ آپ سے بڑا عابد و زاہد اس زمانے میں کوئی نہ تھا۔ آپ گوشہ نشین بھی رہے، آپ تارک دنیا بھی رہے، اور آپ کے تعلق سے امام الانبیاء سرور عالم رحمت عالم نور مجسم فخر دو عالم سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ میرا یہ لخت جگر نور نظر، میرا یہ پیارا بیٹا حسن دو گروہوں کے درمیان صلح کرائے گا۔ تو وہ بھی بات سامنے آئی۔ مولا علی کا جب وصال ہو گیا، تو مولا علی کی وفات اور وصال کے بعد، پردہ فرما جانے کے بعد، اس مسند خلافت پر آپ کے بڑے صاحبزادے حضرت سیدنا امام حسن علیہ السلام متمکن ہوئے، جلوہ افروز ہوئے، اور آپ نے صرف اور صرف 6 مہینہ خلافت کو سنبھالا، اور 6 مہینے کے بعد آپ خلافت سے دستبردار ہو گئے۔ اور وہ جب دیکھا کہ دو قوموں کے درمیان، دو گروہوں کے درمیان کافی خلفشار ہے، انتشار ہے، جب آپ نے دیکھا کہ یہ ماحول پرامن نہیں ہے، اور تشدد بڑھتا جا رہا ہے، اختلاف بڑھتا جا رہا ہے، انتشار بڑھتا جا رہا ہے، تو آپ نے تمام اختلافات اور انتشار کو ختم کرنے کے لیے، امن اور شانتی کو پیدا کرنے کے لیے صلح کر لیا امیر معاویہ سے، اور آپ نے ان کو خلافت دے دی، اور آپ خلافت سے دستبردار ہو گئے۔ تو چونکہ آقا کی پیشین گوئی تھی کہ میرا یہ بیٹا 2 گروہوں کے درمیان صلح کرائے گا، تو وہ میرے نبی کی بات تھی نا۔ زمانہ بدل سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل سکتا ہے، مگر میرے آقا کا فرمان نہیں ٹل سکتا۔ وہ بات ہونی تھی، وہ ہو کے رہی۔